पागल इश्क किस्त नंबर 2। तानी, अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? सर तो नहीं चकरा रहा? अब रुखसार तानी को लाउंज में आते देख बोली, अब ठीक हूँ मम्मा। तानी पानी का गिलास भरते मुंह से लगा गई। तुम्हें हुआ क्या था? तुम्हारी दोस्त कह रही थी कि गर्मी की वजह से तुम्हें चक्कर आने लगे हैं और तुम बेहोश हो गई। तानिया ओवरडोज की वजह से बेहोश हो गई थी। लाइबा की लाख कोशिश के बावजूद होश में नहीं आई थी, इसलिए लाइबा ने तानिया की इसी हालत में घर ले आई और इसको किसी पर शक ना हो इसलिए बहाना बना गई। अगर तुम चाहो तो डॉक्टर से एक बार चेकअप करवा लेते हैं। रुखसार तानिया की तरफ देख गोया हुई, जो आजकल अजीब सा बर्ताव कर रही थी। नहीं मम्मा, मैं ठीक हूँ, डॉक्टर की क्या ज़रूरत है। सहर नज़र नहीं आ रही, रूम में भी नहीं है और इधर भी नहीं नज़र नहीं आ रही। तानिया का ध्यान हमाद के पोर्शन की तरफ गया। सहर तुम्हारी खाला की तरफ गई है। कुछ दिन के लिए तुम्हारी खाला तो तुम दोनों को बुला रही थी, लेकिन तुम्हारे कॉलेज स्टार्ट हो गए थे तो इसलिए मैंने इसे सहर को ही भेज दिया। तानिया का चेहरा एकदम खिलखिला उठा। अच्छा हुआ तुम चली गई। अब कुछ दिन मेरे और हमाद के दरमियान कोई नहीं आएगा और इन कुछ दिनों में मैं हमाद को अपना बना लूँगी। देखना फिर कैसे मेरे पीछे पीछे घूमेगा मेरा दीवाना बनके। तानिया अपने ही ख्यालों में सोचे गई। तानी कहाँ खो गई? कब से आवाज़ें लगा रही हूँ। रुखसार तानिया को अपने ही ख्यालों में घुमा देख उसे हिला गई। कहीं नहीं, मैं अपने रूम में जा रही हूँ। तानिया हमाद के कमरे में मौजूद उसकी एक एक चीज़ को छू के सुकून महसूस कर रही थी। ड्रेसिंग टेबल पर पड़े हुए उसके परफ्यूम को अपने ऊपर छिड़क कर गहरे गहरे सांस भर के उसकी खुशबू को अपने अंदर उतारने लगी। हमाद की वार्डरोब खोले उसकी शर्ट को अपने सीने से लगाए आंखें मूंद गई और कितने ही पल उसे सीने से लगाए खड़ी रही। बस कुछ दिन इसके बाद तुम सिर्फ मेरे होगे, मेरे इतने पास कि किसी तीसरे की गुंजाइश ही नहीं होगी। मैं सिर्फ तुम्हारी और तुम सिर्फ मेरे होगे। शर्ट को लबों से लगाए वापस रखे बेड की तरफ आई। बेड पर बैठे तकिए और बेड पर हाथ फेरने लगी कि अचानक अपने पीछे से हमाद की आवाज़ सुनाई दी। तानी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? हमाद जो अभी ऑफिस से आया था तानिया को अपने रूम में देख झुंझला गया। जब से हमाद आया था उसे तानिया का अपनी तरफ देखना, बार बार गले लगाना अजीब सा लग रहा था और आज उसे अपने कमरे में देख वो भी उसकी गैर मौजूदगी में हमाद को गुस्सा दिला गया। हमाद, तुम आ गए। तानिया हमाद के सीने से जा लगी और गहरे गहरे सांस भर के उसकी खुशबू को अपने अंदर उतारने लगी। तानी, ये क्या कर रही हो? दूर हटो। और तुम इस वक्त मेरे रूम में क्या कर रही हो? हमाद घड़ी की तरफ देखते हुए बोला, जो इस वक्त रात का 1 बजा रही थी। हमाद, मैंने सोचा तुम्हें मेरी ज़रूरत होगी। तानिया दोबारा से हमाद के सीने से लगी। तानिया, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? क्या बकवास कर रही हो? तानिया की बात सुने हमाद तलमिला गया। मैं कोई बकवास नहीं, सच कह रही हूँ हमाद, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती। तानिया दोबारा से हमाद के सीने से जा लगी और इसकी कमर के गिर्द अपने बाजुओं से मजबूती बना गई। मैं तुम्हें बहुत प्यार दूंगी, सहर से भी ज़्यादा तुमसे प्यार करूंगी। मैं दिन रात तुम्हारी कुर्बत में गुजारना चाहती हूँ। हमाद, प्लीज़ मुझे खुद से दूर मत करना, प्लीज़। तानी, ये क्या कर रही हो? तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया? तुम जानती भी हो तुम क्या बकवास कर रही हो। हमाद तानिया को अपने से अलग करते हुए दूर फेंक गया। तानिया अपना आप संभाल ना पाई और सीधा बेड पर जा गिरी। हमाद को इस वक्त तानिया बिल्कुल साइको लगी। तानी, तुम इस वक्त अपने होश में नहीं लग रही, जाओ अपने कमरे में जाओ, इससे पहले कि मेरा हाथ उठ जाए, जाओ यहाँ से। हमाद अपना गुस्सा कंट्रोल किए बोला, हमाद, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, प्लीज़ मुझे खुद से दूर मत करो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। तानिया एक बार फिर हमाद की तरफ बढ़ी। इससे पहले उसके सीने से लगती हमाद उसे कंधों से पकड़े रोक गया। तानी, मैं तुमसे प्यार नहीं करता, मैं सहर को पसंद करता हूँ और सहर मेरी बीवी है, तो क्या हुआ, उससे तलाक ले लो और मुझसे शादी कर लो। तानिया आंखों में आंसू लिए हमाद की आंखों में देखे बोली। हमाद की गुस्से से आंखें सुर्ख हो गईं। सहर से मैं सिर्फ मोहब्बत ही नहीं करता, वो इश्क है मेरा। मैं पागलों की तरह उससे इश्क करता हूँ और तुम होती कौन हो मुझसे ऐसी बात भी करने वाली। अगर मैं तुम्हें अपनी छोटी बहनों की तरह ना मानता ना तो इस वक्त तुम्हारी ज़ुबान खींच लेता।
तुम्हें मैं अपनी छोटी बहन मानता हूँ, इसलिए प्यार से समझा रहा हूँ। अपने दिमाग से ये फालतू का गंद निकाल दो, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। हमाद अपने कनपटी से सहलाते हुए गोया हुआ। तानिया हमाद को देखे मुस्कुरा गई और आगे बढ़ते हुए एक झटके में हमाद का चेहरा पकड़ते हुए अपने लब उसके लबों पर रखने ही वाली थी कि हमाद उसके इरादे भांपते हुए पीछे झटका देते हुए गुस्से से भड़का। क्यों अच्छा नहीं लगा? सहर के साथ तो तुम ये सब करते हुए बड़ा अच्छा लग रहा था, मेरे साथ क्यों नहीं अच्छा लगा? तानिया की मुस्कुराहट अनहोर वैसे ही बरकरार थी। पागल औरत, वो मेरी बीवी है, उस पर हक है मेरा, लेकिन तुम्हें मैं अपनी छोटी बहन मानता हूँ। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। हाँ, हो गया है मेरा दिमाग ख़राब, और तुमने ही किया है। अभी भी कह रही हूँ, छोड़ दो उस शहर को और मेरी तरफ चले आओ। तानिया अपनी बाहें फैलाए हमाद की तरफ देखते हुए बोली। तानिया, तुम्हारी सोच इतनी गिरी हुई निकलेगी, मुझे इस बात का ज़रा अंदाज़ा नहीं था। अपनी बहन के साथ तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, वो भी सगी बहन के साथ? बहनें तो अपनी बहन की खुशियों की खातिर अपनी जान दे देती हैं, और तुम हो कि अपनी बहन की ही खुशियाँ तबाह करने पर तुली हुई हो। जब घर वालों को तुम्हारी सच्चाई का पता लगेगा, क्या बीतेगी उन पर? हमाद अफसोस से तानिया की तरफ देख गोया हुआ, जो अपने हवासों में नहीं थी। मुझे नहीं किसी की परवाह होती होगी ऐसी बहनें दुनिया में, लेकिन मैं ऐसी नहीं हूँ। मैं तुमसे प्यार करती हूँ और तुम्हें हासिल करके रहूँगी, और अगर कोई भी हमारे बीच में आया तो बहुत बुरा होगा उसके साथ। तानिया आंखों में इंतहा का गुस्सा लिए कमरे से बाहर निकल गई। हमाद पीछे खड़ा उसे देखता ही रह गया। उसे बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा था, वो लड़की जिसे बरसों इसे सिर्फ अपनी छोटी बहन माना था और छोटी बहनों की तरह ही प्यार किया था, आज उसे इस हालत में देख बहुत दुख हुआ। सहर, जल्दी बाहर आओ, देखो तुम्हारा शौहर आया है। खाला की आवाज़ सुने सहर हैरान हुई। सहर भागते हुए बाहर आई और अपने सामने हमाद को देख स्पॉट गई, जो ब्लू जीन्स वाइट शर्ट पहने, बालों को जेल से तरतीब से सेट किए काफ़ी हैंडसम लग रहा था। बेटा, तुम दोनों बातें करो, मैं चाय लाती हूँ तुम दोनों के लिए। सहर की खाला बोले दोनों को अकेला छोड़े चली गई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सहर हमाद के सामने खड़ी हुई उससे गोया हुई। हमाद सर से लेकर पाँव तक उसका जायज़ा लेते हुए सहर की कमर में हाथ डाले उसे अपने करीब किए, उसके होंठों पर अपने लब रख गया। हमाद के अमल में कहीं भी नरमी नहीं थी, शिद्दत ही शिद्दत थी। सहर की बर्दाश्त ख़त्म हो गई। इतनी शिद्दत से उसके होंठों झगड़ते हुए उसकी कमर पर दबाव बढ़ा रहा था, जिससे सहर के पूरे जिस्म में दर्द की लहरें उठ रही थीं। कुछ ही सेकंड में सहर को निढाल कर गया था। हमाद सहर के कंधे से लगी ऊंची ऊंची सांसें लेकर अपना सांस बहाल कर रही थी। क्यों, कैसी लगी मेरी डोज? ये तो अभी नमूना था, तुमने जो मेरे साथ किया है ना, अभी तो उसकी सज़ा बाकी है। हमाद सहर को पीछे झटकते सोफे पर बैठ गया। सहर उसे नाराज़गी भरी नज़रों से देखने लगी। कुछ ही सेकंड में उसकी बोलती बंद कर गया था ये बंदा। सबसे मिल लो, हमें जल्दी यहाँ से निकलना होगा। अभी मैंने घर नहीं जाना, कुछ दिन मैं मज़ीद यहाँ रुकना चाहती हूँ। सहर का खुद दिल उसके बिना उदास हो गया था, लेकिन उसकी ये हरकत देख सहर अपना इरादा बदल लेने का सोचने लगी। घर लेकर भी कौन जा रहा है, हमें मरी के लिए निकलना है। हमाद उसकी आंखों में देखते गोया हुआ, जहां मरी का सुनकर एकदम चमक आई थी। हम सब जा रहे हैं, मम्मा, बाबा, तानी सब जा रहे हैं। सहर खुश होते बोली, नहीं, सब नहीं, सिर्फ तुम और मैं जा रहे हैं अपने हनीमून पे। हमाद आंख मारे सहर को शर्माने पर मजबूर कर गया। हम दोनों कैसे जा सकते हैं, अभी तो हमारी रुखसती ही नहीं हुई। सहर कुछ ना समझते हुए उसकी तरफ देखे बोली, उसे अपनी रुखसती ही समझो, पर मम्मा बाबा ने तो मुझसे कोई बात नहीं की, और उसे क्यों मैं अपनी रुखसती समझूं? कहीं नहीं जा रही मैं आपके साथ, तुम्हें तो मैं उठा कर ले जाऊंगा, और चाची चाचू से मैंने बात कर ली ही है, उन्हें कोई मसला नहीं है। अगर किसी से मिलना है तो मिल लो, बाद में ना कहना
किसी से मिलने नहीं दिया। ऐसे कैसे चल दूँ, मेरे सारे कपड़े घर पर पड़े हैं, खाली हाथ कैसे चलूँ तुम्हारे साथ। सहर अपनी परेशानी बयान करते हुए बोली, उसकी टेंशन मत लो, तुम्हारी सारी शॉपिंग मैंने कर ली है, तुम बस रेडी हो जाओ अपने पहले हनीमून पर चलने के लिए। हमाद दिन ब दिन तानिया की बढ़ती हुई हरकतों से तंग आ गया था। ज़बरदस्ती उसके करीब आना, बस उसे देखते रहना हमाद को अंदर से डर लगने लगा था, कहीं उसकी वजह से सहर उससे दूर ना हो जाए। इसलिए हमाद ने इकबाल और रुखसार से सहर की रुखसती की डिमांड की थी। इकबाल और रुखसार को कोई एतराज़ ना था, आखिर को निकाह तो बड़े पैमाने पर हो चुका था। सहर वैसे भी उसकी ही थी, तो रुखसती ना भी धूमधाम से होती तो क्या फ़र्क पड़ना था। हमाद सहर को लेकर कहाँ जा रहा था इसका पता सिर्फ इकबाल को था, और सबको बताने से हमाद ने मना किया था। वो नहीं चाहता था कि उसका पता तानिया को लगे। वो सुकून के साथ कुछ दिन सहर के साथ गुजारना चाहता था, उसकी कुर्बत में सब कुछ भूलकर अपने आप को उसमें गुम करना चाहता था। मुसलसल सफ़र के बाद आखिरकार हमाद और सहर मरी पहुंच ही गए। हमाद ने गाड़ी होटल के आगे रोकी और सोई हुई सहर को जगाते हुए रिसेप्शन से अपने रूम की लेते हुए अपने रूम में दाखिल हुए। जैसे ही हमाद ने लाइट ऑन की, पूरे कमरे को देखकर हमाद की मुस्कुराहट जहाँ गहरी हुई थी, सहर को उतनी ही हैरानगी हुई और दिल तेज़ तेज़ धड़कने लगा था। पूरा रूम डेकोरेट किया गया था गुलाब के फूलों से और जगह जगह कैंडल लगी हुई थी, और एक साइड पर एक वाइन की बोतल और 2 गिलास पड़े हुए थे। हमाद, ये सब क्या है? सहर घबराते हुए पूछ गई। ये हनीमून रिजॉर्ट है जहाँ सिर्फ शादीशुदा जोड़े आते हैं, इसलिए ये सब रेस्टोरेंट वालों की तरफ से उनके गेस्ट के लिए तोहफा होता है। क्यों, तुम्हें अच्छा नहीं लगा? हमाद सहर के कान में सरगोशी में बोला। नहीं, हाँ। सहर का घबराहट की वजह से अल्फाज निकलने बंद हो गए थे। ये क्या हूँ हाँ नहीं लगाई है, सही से बताओ, नहीं पसंद आया? हमाद सहर को पीछे से अपने हिसार में ले गया। मेरा मतलब है, ठीक है, मैं बहुत थक गई हूँ, मैं फ़्रेश होकर आती हूँ। हाँ, तुम फ़्रेश हो जाओ, मैं तब तक खाना ऑर्डर करता हूँ। नहीं, खाना रहने दो, मुझे भूख नहीं है। सहर मना की अपने बैग की तरफ बढ़ी और जैसे ही बैग खोला हैरान रह गई। हमाद, ये कैसे ड्रेस हैं? सहर एक एक ड्रेस पकड़ देखने लगी। क्यों, अच्छी नहीं लगे? हमाद, उसमें तो सब नाइट ड्रेस हैं। सहर को इन्हें देखते हुए भी शर्म आ रही थी। पहनो तो बहुत दूर की बात थी, हनीमून पर तो लड़कियां ऐसे ही ड्रेसेस पहनती हैं अपने शौहर को खुश करने के लिए। हमाद चलता हुआ सहर के पीछे से अपने हिसार में लेकर इसे के कंधों पर अपने होंठ रख गया। हमाद, मैं ये नहीं पहनूंगी। सहर अपने हाथ छुड़ाती हुई बोली। क्यों नहीं पहनोगी? तुम नहीं अपने शौहर को खुश करना चाहती? हमाद सहर के दोनों हाथों को पकड़े अपने हाथों की उंगलियों में फंसा गया। हमाद, मैंने पहले ऐसे ड्रेस भी नहीं पहनी। सहर के होंठ कांप रहे थे, ऊपर से हमाद की कुर्बत और उसके होंठों का लम्स जो कंधों से होता हुआ उसकी गर्दन तक सफ़र कर रहा था। हमाद, सहर हमाद की गुस्ताखियाँ बढ़ते देख सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली, जाओ जल्दी से चेंज करके आओ। हमाद सहर को छोड़ते हुए उसके हाथ में नाइटी पकड़ाते बैग बंद कर गया। हमाद, प्लीज़। सहर आखिरी बार एक छोटी सी कोशिश करते हुए बोली। शायद उसको रहम आ जाता उसकी हालत पर। सहर, जाओ चेंज करके आओ, वरना मैं खुद ही चेंज कर दूंगा, फिर ना मुझसे कोई शिकायत करना। हमाद सहर की तरफ बढ़ा। सहर भागते हुए वॉशरूम में बंद हो गई। हमाद अपनी शर्ट उतारे रूम में मौजूद कैंडल जलाने लगा। नाइटी इतनी छोटी और फिट थी कि सहर के जिस्म की तमाम खूबसूरती नुमायाँ हो रही थी। सहर को अपने आप से इतनी शर्म आ रही थी कि हमाद के सामने जाने का सोचते ही इसके दिल की धड़कन तेज़ हो रही थी और सारा जिस्म हौले हौले कांप रहा था। सहर बार बार नाइटी को खींच कर अपने घुटनों से नीचे कर रही थी, लेकिन वो वापस ऊपर हो जाती थी। सहर हिम्मत करके बाहर निकली। सारी लाइट्स बंद थी और पूरा कमरा कैंडल की लाइट्स से जगमगा रहा था। सहर की नज़र जैसे ही हमाद पर पड़ी, जो कि शर्ट उतारे
ہاتھ میں کینڈل پکڑے اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سحر اپنی آنکھیں جھکا گئی۔ حماد کینڈل کو سائڈ پر رکھتے ہوئے سحر کی طرف بڑھا، جو اتنی دور کھڑی ہو کر اس کا ضبط آزمانے میں لگی ہوئی تھی۔ حماد ایک ہاتھ سحر کی کمر میں ڈالے، دوسرا ہاتھ اس کی گردن میں ڈالے، اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ گیا اور سحر کی سانسوں کو پینے لگا۔ سحر اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے اپنے دونوں بازو حماد کی گردن کے گرد حائل کر گئی۔ دونوں ایک دوسرے کی سانسوں کو قبض کیے پینے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ حماد کی شدت بڑھتی ہی جا رہی تھی اور سحر کی برداشت ختم ہو رہی تھی۔ حماد سحر سے الگ ہوئے بنا اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹا کر اپنے ہونٹ سحر کی گردن پر رکھے اپنا لمس چھوڑنے لگا۔ سحر کی جان لبوں پہ آ گئی۔ جب ہونٹوں کے لمس کو اپنے سینے پر پایا تو حماد پلیز مشکل سے سحر کے ہونٹوں سے لفظ ادا ہوئے، آج نہیں، آج مجھے مت روکو، آج تمہیں میرا پاگل پن، میرا عشق، میرا جنون برداشت کرنا ہی ہوگا۔ حماد سرگوشی نما بولے۔ سحر کی نائٹی کی زپ کھول گیا اور کندھے سے نیچے کرے اس پر دانت گاڑ گیا۔ سحر مضبوطی سے بیڈ شیٹ اپنے ہاتھوں میں دبا گئی۔ کندھوں سے گردن تک کا سفر طے کرتے حماد دوبارہ سحر کے ہونٹوں پر جھکا اپنی شدت لٹانے لگا۔ سحر کی برداشت سے باہر ہو رہا تھا کام اپنے ہاتھ سینے پر رکھے حماد کو پیچھے ہٹانے لگی، لیکن حماد ٹس سے مس نہیں ہو رہا تھا۔ اپنے کام میں رکاوٹ کرتا دیکھ حماد سحر کے ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں جھکڑے تکیے سے لگا گیا۔ حماد ایک ہاتھ سے سحر کے دونوں ہاتھوں کو پکڑا، ایک ٹانگ سے سحر کی ٹانگوں کو اپنے قابض میں کیے شدتیں لٹانے لگا۔ سحر مچھلی کی طرح اس کی گرفت میں مچلنے لگی۔ حماد سحر کے جسم سے نائٹی علیحدہ کرتے ہوئے اس کے سینے پر اپنے لب رکھے اپنا لمس چھوڑنے لگا۔ دونوں کی سانسوں کی آواز پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ سحر بیڈ شیٹ ہاتھ میں پکڑے ضبط کرنے کی کوشش میں لگی تھی۔ چہرہ پورا پسینے سے بھیگ چکا تھا۔ باقی جان تو تب نکلی تی محسوس ہوئی جب ہونٹوں کا لمس اپنے پیٹ پر پایا۔ حماد کے ہر ایک عمل میں اتنی شدت تھی کہ سحر کی چیخیں بلند ہوئیں۔ حماد سحر کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھے اس کی چیخوں کو دبا گیا۔ حماد سحر پر جھکا، کبھی اس کی سانسوں کو پی رہا تھا، کبھی اس کے پورے جسم پر اپنے ہونٹوں کا لمس چھوڑتے جسم میں جنونیت کے عمل میں جگہ جگہ اپنے دانت گاڑ گیا۔ سحر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن یہ آنسو غم کے نہیں، خوشی کے تھے۔ اپنا آپ حماد کو سونپنے کے بعد سحر بھی اس کی قربت میں کھو گئی اور بھرپور اس کا ساتھ دینے لگی۔ ایک ہفتہ ایک دوسرے کی قربت میں کیسے گزرا پتہ ہی نہ چلا تھا۔ حماد کے پیار کی وجہ سے سحر نکھر گئی تھی، کلی سے گلاب کا پھول بن چکی تھی۔ ہر وقت گال ایسے دھک رہے ہوتے جیسے گالوں پر بھر کر لالی لگا گئی ہو، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ سب حماد کی پیار اور قربت کا نتیجہ تھا۔ حماد گاڑی کی طرف نظریں رکھو ورنہ ہم دونوں گھر جانے کے بجائے سیدھا اوپر چلے جائیں گے۔ سحر حماد کو اپنی طرف دیکھتے ہوئے دیکھ شرما گئی۔ یار تم اتنی پیاری لگ رہی، نظریں ہٹانے کو دل ہی نہیں کر رہا، دل کر رہا ہے بس تمہیں دیکھتا رہوں۔ مجھے لگتا ہے ہم جلدی واپس جا رہے ہیں، ہمیں ایک ہفتہ اور رکنا چاہیے تاکہ ہم اور وقت ساتھ میں اسپینڈ کر سکیں۔ نہیں مجھے نہیں رکنا، اور یہاں تم کہیں باہر لے کر تو گئے نہیں؟ ایک ہفتہ ہم نے روم میں ہی گزار دیا۔ مری آئے تو تھے لیکن مری کی خوبصورتی دیکھے بنا ہی واپس جا رہے ہیں۔ سحر شکوہ کن نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی جو پہلے ہی اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجھے تو ساری دنیا کی خوبصورتی تم میں ہی نظر آتی ہے۔ حماد سحر کا ہاتھ پکڑے لبوں سے لگا گیا۔ تمہاری تو کیا بات ہے، تمہاری حرکتیں دیکھ اب تو مجھے بھی تم سے ڈر لگنے لگا ہے۔ سحر حماد کی شدتیں یاد کرتی گویا ہوئی۔ میڈم جن حرکتوں سے تمہیں ڈر لگ رہا ہے نا، وہ میرا پیار ہے، میرا پاگل پن جو صرف تمہارے لیے ہے۔ دیکھو میری وجہ سے تم اتنا بلش کر رہی ہو، تمہیں میک اپ کی بھی ضرورت نہیں رہی۔ حماد آنکھیں دبائے مسکرا گیا اور سحر بنا کوئی جواب دیے شرماتے ہوئے باہر کی طرف دیکھنے لگی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ زندگی اتنی خوبصورت بھی ہو سکتی ہے۔ بس خدا سے اب ایک ہی دعا تھی کہ ان کی خوشیوں کو کسی کی نظر نہ لگے۔
मम्मा हमाद अभी तक नहीं आया, आज तो वो लोग वापस आने वाले थे ना। तानिया को जब से पता चला था कि हमाद शहर को लेकर मरी गया है, तानिया तब से बिन आब मछली की तरह बनी तड़प रही थी। ऊपर से इन दोनों के फ़ोन ना लगने पर मज़ीद तिलमिला उठी थी। उस एक हफ्ते में न जाने कितने ही ख्याल उसके दिमाग में आए थे। इनका एक दूसरे के पास होने का सोच कर ही उसका दिमाग फटने लगता था। अपने दिमाग को सुकून पहुंचाने और इन सोचों से छुटकारा पाने के लिए दिन में न जाने कितनी बार ड्रग्स लेकर खुद को पुरसुकून करने लगी थी। उसे तो खुद भी अंदाज़ा नहीं था ड्रग्स की कितनी बड़ी आदी बनती जा रही थी। मम्मा आपने बताया नहीं हमाद क्यों नहीं आया अभी तक? तानिया अब हमाद को नाम से नहीं भाई कहकर पुकारा करो। तुम्हारी बहन का शौहर है, उससे नाम लेना अच्छा नहीं लगता। मैं क्यों उसे भाई कहकर पुकारा करूं? मैं तो नाम ही लूँगी उसका, और वैसे भी वो मेरा भाई नहीं लगता। तानिया अटल लहजे में बोली, तुम्हारी बहन का शौहर है तो तुम्हारा भाई हुआ ना। आज के बाद अगर तुमने उसे नाम लेकर बुलाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। रुखसार गुस्से से गोया हुई। तानिया का यूं हमाद को अजीब नज़रों से देखना, बहाने बहाने से उसे छूना और बार बार हमाद के बारे में पूछना, बेवजह परेशान होना सब नोट कर रही थी और इन सब बातों को अच्छे से समझती थी। आखिरकार एक माँ और एक औरत थी, नहीं लगता वो मेरा भाई। तानिया भी अपनी जगह बाज़िद थी। तानी तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? कह दो जो मैं सोच रही हूँ वैसा बिल्कुल नहीं है। वो तुम्हारी बहन का शौहर है बस, और कुछ नहीं। रुखसार तानिया को कंधों से पकड़ते झिंझोड़ गई। जो आप सोच रहे हैं वो बिल्कुल सच है। मैं नहीं मानती हमाद को उसका शौहर, क्योंकि मैं हमाद से मोहब्बत करती हूँ। सुन लिया आपने, मैं हमाद से मोहब्बत करती हूँ। भलाई इसी में है कि आप सब खुद ही मेरी शादी हमाद से करवा दे, वरना ठीक नहीं होगा सबके लिए। तानिया रुखसार के हाथों को पीछे झटकती हुई उनकी आंखों में देखे गई। रुखसार एक मिनट के लिए गड़बड़ा, उसकी आंखों में देखिए। खुदा, ये सब सुनने से पहले मेरा दिल फट क्यों नहीं गया? मुझे मौत क्यों नहीं आ गई? तुम क्या पागल हो गई? अपनी ही बहन का घर खराब करने पर तुल गई हो? होश में आओ और देखो, वो शहर का शौहर है। तुमने ऐसा गुनाह करने का सोचा भी कैसे? तुम्हारा दिल एक बार भी नहीं कि कांपा? रुखसार का हाथ उठा और तानिया का गाल लाल कर गया। मम्मा आपने भी मुझे उस शहर के लिए थप्पड़ मारा। तानिया गाल पर हाथ रखे तिलमिला गई। और क्या तुम्हारी ये बात सुनकर तुम्हें इनाम देती? तुम्हारे दिमाग में ये ख्याल आया भी तो कैसे? आइंदा के बाद ये अल्फाज मैंने दोबारा तुम्हारे मुंह से ना सुनूं, ना तो तुम्हारी जान एक सेकंड नहीं लगाऊंगी। रुखसार उंगली उठाए वॉर्न करते हुए उसकी आंखों में देखने लगी, जहाँ शर्मिंदगी कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। मैं एक बार नहीं 100 बार कहूँगी, पूरी दुनिया को चीख चीख कर कहूँगी कि मैं हमाद से प्यार करती हूँ और उसी से शादी भी करूँगी। अभी तानिया के बाकी अल्फाज मुंह में ही थे कि अचानक किसी ने उसका बाजू ज़ोर से खींचते हुए उसका रुख अपनी तरफ किए। ज़ोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद किया। थप्पड़ में इतनी शिद्दत थी कि तानिया के होंठ की साइड से खून निकलने लगा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे शौहर के बारे में ऐसा सोचने की? शहर और हमाद जो अभी अंदर दाखिल हुए थे, तानिया की गूंजती हुई आवाज़ और उसके बोले जाने अल्फाज शहर के पैरों तले ज़मीन खिसका गई। उसे अपनी बहन पर कितना भरोसा और मान था, आज उसका मान भरोसा सब चूर चूर हुआ था। तुमने ऐसा सोचा भी कैसे? मैंने ज़िंदगी में हर चीज़ तुम्हारे साथ शेयर की, इनफैक्ट अपनी मनपसंद चीज़ भी तुम्हें दे दी, और बदले में तुम मुझे क्या दिया? मेरा मान, मेरा भरोसा सब तोड़ दिया। जिस बहन ने तुम पर सब कुछ वार दिया, उसके घर बर्बाद करने चली थी तुम। छी, मुझे घिन आती है कि तुम मेरी बहन हो। मैंने आज तक तुम्हारी हर गलती माफ़ की, ये समझ के तुम अभी छोटी हो, ना समझो। तुम्हारी एक जिद के आगे घुटने टेक दिए, लेकिन इस बार तुमने मेरी किसी चीज़ पर नहीं, मेरे शौहर पर नज़र रखी है, जो तुम्हें कभी हासिल नहीं होगा। शहर की आंखें आंसू से भर आईं। उसने कभी सोचा भी नहीं था एक दिन अपनी ही बहन पर हाथ उठाना पड़ेगा। वो बहन जिसकी खुशी के आगे उसने अपनी खुशियाँ कुर्बान की थीं, आज वो ही बहन उसकी दुश्मन बन बैठी थी। शहर, तुम मुझे अपनी हर चीज़ दे देती हो ना, तो मुझे हमाद भी दे दो। मुझे दे दोगी ना हमाद? अपनी तानी को दे दोगी?
میں اس سے بہت پیار کرتی ہوں، میں اس کے بنا مر جاؤں گی۔ تانیہ سحر کے کندھوں سے پکڑے چھوٹے بچے کی طرح ضد کرنے لگی۔ سحر کو وہ کہیں سے بھی نارمل نہ لگی۔ رخسار اور حماد بھی حیرانگی سے تانیہ کو دیکھنے لگے۔ ان کی تانی تو ہرگز ایسی نہ تھی۔ تانیہ، یہاں کوئی گڈا گڈی کا کھیل نہیں چل رہا کہ تمہیں میرا گڈا پسند آ گیا ہے تو میں تمہیں دے دوں۔ یہ اصل زندگی ہے اور ہم زندہ انسان ہیں۔ ان گڈا گڈی کی زندگی سے باہر نکلو اور حقیقت دیکھو۔ حماد میرا شوہر ہے اور ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں۔ تو میری محبت کا کیا؟ میں بھی تو حماد سے محبت کرتی ہوں۔ تم حماد سے محبت نہیں کرتی، وہ صرف تمہاری ایک ضد ہے جسے تم پورا کرنا چاہتی ہو۔ جس طرح بچپن میں مما پاپا میرے لیے کوئی چیز لاتے تھے اور وہی چیز تمہیں پسند آ جاتی تھی، اور اگر میں وہ چیز تمہیں نہ دوں تو تم یا تو وہ چیز چرا لیتی تھی یا توڑ دیتی تھی، صرف اپنی ضد پوری نہ ہونے کی وجہ سے۔ اسی طرح تم حماد کو بھی صرف اپنی ضد اور عادت کی بنا پر حاصل کرنا چاہتی ہو۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں صرف حماد سے محبت کرتی ہوں۔ تم لوگوں کو میری بات کا یقین کیوں نہیں ہو رہا؟ تانیہ اپنے ہاتھ بالوں میں ڈالے انہیں دبوچ گئی۔ حماد، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تمہیں پتہ ہے نا؟ میری آنکھوں میں دیکھو، تمہیں میری آنکھوں میں اپنے لیے پیار ہی پیار نظر آئے گا۔ تانیہ حماد کے آگے کھڑی اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ میں تم سے کوئی پیار نہیں کرتا، میں نے ہمیشہ تمہیں اپنی چھوٹی بہن کی طرح مانا ہے۔ حماد تانیہ کے ہاتھوں کو اپنے چہرے سے پرے ہٹا گیا۔ اقبال! رخسار کی چیخ ایک دم بلند ہوئی۔ سب رخسار کی نظروں کے تعاقب کرتے ہوئے دیکھنے لگے۔ اقبال کو نیچے زمین پر گرے ہوئے دیکھ سب ان کی طرف بھاگے، جو نہ جانے کب سے کھڑے ان کی باتیں سن رہے تھے۔ پاپا، کیا ہوا آپ کو؟ سحر اقبال صاحب کا سر اپنی گود میں رکھے ان پر جھکی۔ تانیہ بھی بھاگتے ہوئے ان کی ٹانگوں کے قریب بیٹھ کر آوازیں دینے لگی، انہیں جلدی اٹھو، ہسپتال لے کر جانا ہوگا۔ حماد اقبال صاحب کو اٹھائے گاڑی کی اور بڑھا۔ پیچھے سحر، رخسار اور تانیہ بھی اس کے پیچھے بھاگی۔ تم کہیں نہیں جاؤ گی، سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ اگر تمہاری وجہ سے میرے شوہر کو کچھ ہوا نا تو بہت برا ہوگا۔ رخسار سحر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھتے چلی گئی۔ تانیہ پیچھے کھڑی گاڑی کو جاتے دیکھنے لگی۔ میری پرورش میں ہی کوئی کمی رہ گئی تھی جو آج مجھے یہ دن دیکھنا پڑا۔ مما، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ کی اس میں کوئی غلطی نہیں، آپ نے تو ہماری بہت اچھی پرورش کی ہے۔ سحر رخسار کو اپنے سینے سے لگائے اپنے آنسوؤں کو صاف کرنے لگی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، پاپا بھی ٹھیک ہو جائیں گے، آپ ٹینشن نہ لیں۔ ٹینشن کیسے نہ لوں؟ جب اولاد بغاوت پر اتر آئے تو ماں باپ کی زندگی میں صرف ٹینشن ہی رہ جاتی ہے، اور ایسی اولاد ایک بار میں نہیں آہستہ آہستہ اپنے ماں باپ کو مارتی ہے۔ مجھے تو حماد سے بھی اب نظریں ملاتے ہوئے شرم آنے لگی ہے۔ مما، آپ کو کیوں شرم آ رہی ہے؟ شرم تو اسے آنی چاہیے جس کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے اور جو اس کی ذمہ دار ہے۔ شرم اسے کرنی چاہیے۔ جن آنکھوں میں کبھی اپنی بیٹیوں کے لیے مان ہوا کرتا تھا، آج ان آنکھوں میں شرمندگی دیکھ سحر کا سینہ پھٹنے کو آیا۔ دل کیا پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ کاش اس کی بہن نے کوئی کھلونا مانگا ہوتا تو ایک منٹ بھی ضائع کیے وہ اسے دے دیتی، لیکن اس نے اس کی جان، اس کی سانس، اس کے جینے کی وجہ مانگی تھی۔ سحر ضبط کے عالم میں اپنی آنکھیں میچ گئی اور زور سے رخسار کو اپنے سینے سے لگا گئی۔ ڈاکٹر چاچو کیسے ہیں؟ اب ٹھیک بھی ہیں اور نہیں بھی، مطلب ان کی جان تو بچ گئی لیکن وہ اب چل نہیں سکتے، ان کی باڈی کا نیچے والا حصہ پیرالائز ہو گیا ہے، شاید ہی اب وہ کبھی چل پائیں۔ الفاظ تھے کہ ہتھوڑا جو سیدھا رخسار اور سحر کے کانوں میں لگے جا رہے تھے۔ رخسار گڑبڑا گئی اور اچانک بے ہوش ہو کر سحر کی باہوں میں جھول گئی۔ مما، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ڈاکٹر اور حماد جو ایک ساتھ کھڑے تھے جلدی سے ان کی طرف بڑھے اور اسٹریچر پر ڈالے ایمرجنسی میں لے گئے۔ ایک بعد ایک انسان کو خود سے دور ہوتا دیکھ سحر کا ضبط ٹوٹ گیا۔ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے حماد کے گلے لگ گئی۔ کچھ گھنٹے پہلے زندگی کتنی حسین لگ رہی تھی، لگ رہا تھا کوئی غم بھی اب ہماری زندگی میں نہیں آئے گا، لیکن سب الٹا ہو گیا، سب ختم ہو گیا۔
सहर रोते हुए चीखें भरती हुई हमाद के सीने से लगी शिकवा करने लगी। कुछ नहीं हुआ, कुछ ख़त्म नहीं हुआ, सब ठीक हो जाएगा। तुम्हें खुदा पर भरोसा रखना चाहिए, वो सब ठीक कर देगा। हमाद सहर के आंसू साफ किए तसल्ली देने लगा। सहर पापा कैसे हैं? तानिया से रहा नहीं गया, जो रुखसार के मना करने के बावजूद अस्पताल आ गई थी। सब्र भी कैसे आता, कैसे अपने बाप से रुख मोड़ती, जिसने सारी ज़िंदगी इन्हें बेटों की तरह समझा था। कभी कोई गिला शिकवा या तंज ना किया और ना ही कभी बेटे की ख्वाहिश जाहिर की। दोनों बेटियों को खुद से बढ़कर प्यार दिया था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मम्मा ने मना किया था ना। वैसे भी तुमने जो करना था कर चुकी, अब कुछ नहीं बचा पीछे, सब खत्म हो गया। तुम्हारा हमसे अब कोई वास्ता नहीं, चली जाओ यहाँ से, किसी को तुम्हारी ज़रूरत नहीं। सहर जो कब से ज़ब्त किए बैठी थी भड़क गई। सहर, मुझे पापा को देखना, पापा को देखना है, उनसे मिलना है। वो अब ठीक है? तुम्हें इतनी फ़िक्र क्यों हो रही है? तुम तो यही चाहती थी, सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा तुम चाहती थी। तुम्हें तो खुश होना चाहिए। कैसी बातें कर रही हो सहर? मैं ऐसा कभी नहीं चाहती थी, और मैं ऐसा क्यों चाहूँगी? तुम जानती हो मैं पापा से कितना प्यार करती हूँ। वह खूब सिला दिया तुमने अपने प्यार करके, उन्हें मौत के मुंह में धकेल दिया। ऐसा वार किया कि अब वो सारी ज़िंदगी नहीं चल सकते। तुम्हारी वजह से आज वो अपनी टांगें खो बैठे हैं। सहर एक एक लफ्ज़ चुबाए बोली। तानिया एक पल को गड़बड़ाया गई। झटका इतना शदीद था कि अपने पाँव पर खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। मुझे पापा से मिलना है। तुम पापा से नहीं मिल सकती। चली जाओ, इससे पहले मेरा हाथ उठ जाए। चली जाओ। सहर दबी दबी आवाज़ में चीखी। मैं पापा से मिले बगैर नहीं जाऊंगी, मुझे उनसे मिलना है। सहर, जाने दो इसे, मिलने दो चाचू से। हमाद सहर को कंधों से थामे तानिया की हालत पर रहम खा गया। सहर चुप हो गई, लेकिन आंखों में सुर्खी उसके गुस्से की इंतहा बता रही थी। हमाद, तुमने उसे क्यों मिलने दिया? पापा आज उसकी वजह से यहाँ पहुँचे हैं। अगर उसने मज़ीद कुछ और कर दिया, ये बोल दिया, तो पापा की तबीयत और ख़राब हो जाएगी। सहर शिकवा को निगाहों से हमाद की तरफ देखने लगी। अगर मैं उसे जाने का बोलता तो वो ऐसे ही खड़ी रहती। तुम जानती हो कितनी ज़िद्दी है। मैं नहीं चाहता अस्पताल में क्यों तमाशा हो, इसलिए मैंने उससे मिलने दिया। और रही बात चाचू की तबीयत की, तो मुझे नहीं लगता तानिया कोई बेवकूफ़ी करेगी। तुम बेफिक्र रहो। आओ हम आंटी को देखने चलते हैं, उन्हें भी तुम्हारी ज़रूरत है। मशीनों में जकड़े वजूद को देख तानिया की आंखों से आंसू रवानगी से बह निकले। पाँव खुद ब खुद आगे को बढ़ने लगे। इकबाल के पैरों में बैठ अपना सर उन पर गिराए हिचकियां भरने रोने लगी। अपने पैरों पर किसी का लम्स महसूस करते हुए इकबाल अपनी आंखें खोले सामने देखने लगे, जहां तानिया उनके पैरों में गिरी रोते हुए होले होले कांप रही थी। इकबाल के मुंह से बेसाख तानिया का नाम निकला। तानिया सर ऊपर किए देखने लगी, जहां इकबाल उसे ही देख रहे थे। तानिया भागती हुई उनके सीने से जा लगी। पापा, आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दे, मेरी वजह से आपकी ये हालत हुई है, मुझे माफ़ कर दे। तानिया सीने पर सर रखे एक ही जिस्म में बोलने लगी। इकबाल तानिया के सर पर अपना हाथ रख गए। पापा, आप जल्दी से ठीक हो जाए, मैं आपको ऐसे नहीं देख सकती। और मम्मा को भी समझाएं, वो मुझे आपसे मिलने नहीं दे रही थी। अपने सर पर शफकत भरा साया पाए तानिया शिकवा करने लगी, मगर अचानक इकबाल के हाथ पीछे करने पर तानिया सीने से सर उठाए उनकी तरफ देखने लगी। तानिया का दिल डूबने लगा। आंसू थे कि एक बार फिर बह निकले। चली जाओ यहाँ से। इकबाल सब याद आने पर अपना मुंह मोड़े नाराज़गी जताने लगे। तानिया के बाद कभी उनके दिल में बेटे की ख्वाहिश ना पैदा हुई थी। लोगों ने और रिश्तेदारों ने हज़ार बातें सुनाई। दूसरी शादी कर लो, बेटा पैदा कर लो, बेटे के बिना तुम्हारा नाम आगे नहीं बढ़ सकता। यहाँ तक रुखसार लोगों की बातों से तंग आकर इकबाल को दूसरी शादी की इजाज़त दे चुकी थी, लेकिन इकबाल ने कभी उनकी टेंशन ना ली, कभी उनकी बातों को दिल पर ना लिया था। उनकी सिर्फ एक ही बात होती थी, मेरी बेटियां ही मेरे बेटे हैं, मुझे बेटे के लिए दूसरी शादी करने की ज़रूरत नहीं और ना ही मुझे बेटे की तलब है।
میری بیٹیاں میرا مان ہے، لیکن وہی بیٹی ان کے مان کو توڑے گی ایسا کبھی نہیں سوچا تھا۔ پاپا آپ بھی مجھ سے ناراض ہیں؟ آپ کو بھی لگتا ہے آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ان کی سب کی ذمہ دار میں ہوں؟ تمہیں پتہ ہے تم میرا مان ہوا کرتی تھی۔ جب بھی کوئی بولتا تھا کہ اقبال تمہارا بیٹا نہیں ہے تو میں تمہارے ہاتھ پکڑ کر کہتا تھا یہ دیکھو میرا بیٹا، تو لوگ ہنستے کہتے تھے یہ تو لڑکی ہے اور لڑکیاں بھی بیٹا نہیں بن سکتی، تو میں کہتا تھا دیکھنا یہ میرا بیٹا بن کر دکھائے گی، ایک بیٹا ہونے کے سارے فرائض ادا کرے گی، ایک بیٹا جو کرتا ہے اس سے بڑھ کر کرے گی۔ اقبال کے الفاظ تانیہ کے دل کو چیر رہے تھے، اس کی روح جھنجھوڑ رہے تھے۔ میں نے تم دونوں کو دنیا بھر کی آزادی دی، ہر وہ کام کرنے دیا جو تم دونوں کرنا چاہتی تھی، کبھی نہیں روکا، کیونکہ مجھے یقین تھا تم دونوں کبھی غلط نہیں کرو گی، کبھی میری عزت پر آنچ نہیں آنے دو گی۔ تمہاری ہر ایک ضد کو تمہارا بچپنا سمجھ کر پورا کیا، مگر تم نے کیا کیا؟ میری آزادی کا، میری نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھایا یا ہماری عزت کی دھجیاں اڑانے چلی تھی؟ اپنی ضد اور انا کی خاطر اپنی بہن کا گھر تباہ کرنے چلی تھی، یہ بھی نہ سوچا تمہارے اس عمل سے اس باپ پر کیا گزرے گی، اس ماں پر کیا گزرے گی جو اپنی بیٹیوں کی تعریف کرتے نہ تھکتے تھے۔ تم نے ہمارا مان توڑا ہے، میرا مان توڑا ہے۔ لوگ سچ کہتے ہیں بیٹیوں کو اتنی آزادی بھی نہیں دینی چاہیے کہ ماں باپ کو بعد میں رسوائی اور شرمندگی اٹھانی پڑے۔ چلی جاؤ یہاں سے، چلی جاؤ۔ پاپا، خبردار مجھے پاپا کہا، مر گیا تمہارا پاپا؟ کیا کچھ نہیں تھا ان آنکھوں میں؟ تانیہ اپنے آنسو صاف کیے باہر نکل آئی، باہر بھاگ کے اپنی ضد کو پورا کرنے کے لیے اپنے سب سے انمول رشتے کھو بیٹھی تھی۔ پورا ایک ہفتہ گزر گیا تھا اقبال کو گھر لائے ہوئے، آہستہ آہستہ ان کی طبیعت سنبھل رہی تھی۔ رخسار اور سحر ان کی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کا خیال رکھ رہی تھی۔ سحر بھی زیادہ تر وقت رخسار کے پاس ہی گزارتی تھی۔ اس ایک ہفتے میں تانیہ کو کسی نے نہیں بلایا تک نہ تھا۔ تانیہ کی لاکھ کوشش کے باوجود رخسار اسے اقبال سے نہیں ملنے دیتی تھی۔ سب نے تانیہ کو اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ تانیہ سارا دن اپنے کمرے میں گزارنے لگی تھی، کالج جانا بھی چھوڑ چکی تھی، سارا دن اپنے کمرے میں پڑی رہتی تھی۔ ایک ہفتے سے ڈرگز نہ لینے کی وجہ سے پورا جسم ٹوٹنے لگا تھا، آنکھوں کے نیچے حلقے پڑنے لگے تھے، ڈرگز کی طلب بڑھتی جا رہی تھی۔ اب تو اس کی طلب تانیہ رات بھر جاگنے پر مجبور کرنے لگی تھی، بدن درد سے ٹوٹنے لگا تھا۔ جب اس کی طلب بڑھتی تو پورے جسم میں کانٹے چبھنے لگتے تھے، ہاتھ پاؤں کانپنے لگتے تھے، دماغ سن سا ہونے لگتا تھا۔ اتنا کنٹرول کرنے کے بعد بھی تانیہ کی بس سے باہر ہوتا جا رہا تھا۔ اپنا آپ سنبھالنا نہ چاہتے ہوئے بھی تانیہ نے جیکی کے پاس جانے کا فیصلہ کیا۔ اگر اس کے پاس نہ جاتی تو یقیناً ایسے ہی مر جاتی۔ تانیہ کو اب احساس ہوا تھا کہ اتنی بڑی بے وقوفی کر چکی تھی، ڈرگز کی لت اتنی بری لگ چکی تھی کہ اس کے بنا زندہ رہنا مشکل کام لگ رہا تھا۔ تانیہ اپنے کانپتے وجود کو سنبھالتے ہوئے بیگ لیے اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ جتنی جلدی ہو سکے وہ جیکی تک پہنچنا چاہتی تھی، اس سے پہلے گھر والے اس کی یہ حالت دیکھتے اور سوال کرتے۔ تانیہ ہڑبڑاتی ہوئی بھاگتی ہوئی باہر سے آتے ہوئے حماد سے زور سے ٹکرائی اور زور سے نیچے گری، بیگ سے ساری بکس نکل کر پھیل گئی۔ تانیہ حماد کی طرف دیکھتے کانپتے ہاتھوں سے اپنی بکس بیگ میں ڈالتے ہوئے اپنے ماتھے پہ آئے پسینے کو بار بار صاف کرتے ہوئے جلدی سے باہر کی طرف بڑھی۔ اسے بس کسی بھی طرح جلدی سے وہاں پہنچنا تھا۔ حماد جو کھڑا حیرانگی سے تانیہ کی کارروائی دیکھ رہا تھا، تانیہ کی گھبراہٹ دیکھتے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے مخاطب کر گیا۔ تانیہ کے قدم ایک دم رکے مگر پلٹی نہیں۔ حماد چلتے ہوئے اس کے سامنے کھڑا ہوا اور غور سے اسے دیکھنے لگا۔ کہاں جا رہی ہو؟ اتنی گھبرائی ہوئی اور تمہیں اتنا پسینہ کیوں آ رہا ہے؟ تمہیں اس سے مطلب کہیں بھی جاؤں؟ تانیہ نہ چاہتے ہوئے بھی تلخ الفاظ استعمال کرتی اپنے بیگ پر گرفت مضبوط کرتی حماد کی سائڈ سے گزر گئی۔ کچھ دیر اور رکتی تو ضرور پکڑی جاتی۔ حماد پیچھے کھڑا اس کی تیزی کو دیکھنے لگا جو پل بھر میں غائب ہوئی تھی۔
آج چاند دن میں کہاں سے نکل آیا، وہ بھی ہمارے آشیانے میں۔ حماد سحر کو روم میں دیکھ اس کے پاس آیا جو وارڈروب میں گھسی پتہ نہیں کیا تلاش کر رہی تھی۔ میڈم تو آج کل نظر ہی نہیں آتی۔ حماد اس کی کمر جکڑتے اپنے سینے سے لگا گیا۔ مجھے لگتا ہے تم بھول گئی ہو، تمہارا ایک عدد شوہر بھی اسی گھر میں رہتا ہے، کبھی اس پر بھی نظرِ کرم کر دیا کرو۔ حماد سحر کی گردن میں چہرہ چھپائے اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارنے لگا۔ تم شاید بھول رہے ہو، رات میں تمہارے پاس ہی ہوتی ہوں۔ وہ الگ بات ہے جناب لیٹ آتے ہیں، تب تک میں سو چکی ہوتی ہوں۔ سحر حماد کے لمس پر سمٹتے ہوئے گویا ہوئی، میں لیٹ نہیں آتا، تم جلدی سو جاتی ہو، ذرا بھی تمہیں اپنے شوہر کی پرواہ نہیں ہے۔ بیویاں تو اپنے شوہروں کا انتظار رات رات بھر جاگ کر کرتی ہیں، خاص طور پر تب جب نئی نئی شادی ہوئی ہو، اور یہاں میڈم گدھے گھوڑے بیچ کر سوئی ہوتی ہے، اور مجھے بیچارے انسان کو کھانا بھی خود ہی گرم کر کے کھانا پڑتا ہے۔ بہت ظالم بیوی ہو۔ حماد سحر کے کان میں سرگوشی کرتے اس کے کان کی لو کو دانتوں تلے دبا گیا۔ آپ اس وقت گھر میں کیا کرنے آئے ہیں؟ آپ تو رات میں آتے ہیں، آج دن کو تشریف لے آئے۔ سحر اپنا چہرہ حماد کی طرف کیے اپنا آپ چھڑوانے لگی، جو ناممکن تھا۔ حماد کی گرفت اس کی کمر پر مضبوط تھی۔ میرا دل مجھے تمہارا پاس کھینچ لایا، کیا کروں، تمہاری قربت کے لیے اتنا مچل رہا تھا کہ بھاگا کر مجھے یہاں لے آیا۔ حماد سحر کے ہونٹوں پر انگوٹھا پھیرے اپنی نظریں ان پر ٹکا گیا۔ سحر اس کے ارادے بھانپتے ہوئے اپنا ہاتھ حماد کے ہونٹوں پر رکھ گئی۔ سحر یہ کیا بدتمیزی ہے، تمہیں کیا لگتا ہے تمہارا ایسا کرنے سے میں رک جاؤں گا؟ حماد ایک پل میں سحر کے ہاتھوں کو پکڑے اپنے ہاتھوں میں الجھاتے ہوئے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹ پر رکھ کر اپنی تشنگی مٹانے لگا۔ لمس میں پہلے کی طرح شدت اور پاگل پن شامل تھا۔ کچھ سیکنڈ بعد حماد سحر کو نڈال کرتے پیچھے ہوا۔ تم مجھے جتنا روکنے کی کوشش کرتی ہو، میرا پاگل پن اتنا ہی تمہارے لیے بڑھ جاتا ہے، اور میرا خود پر کنٹرول ہی نہیں رہتا۔ تو بہتر یہی ہوگا کہ تم مجھے اپنا کام کرنے دیا کرو، ورنہ انجام تمہیں خود ہی بھگتنا پڑتا ہے۔ حماد سحر کو لمبے لمبے سانس بھرتے دیکھنے لگا۔ حماد تم بہت برے ہو۔ سحر حماد کو دھکا دیتے ہوئے آگے بڑھتی، لیکن حماد اس کے ہاتھ کو پکڑے اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگائے اس کے گرد مضبوط حصار بنا گیا اور تھوڑی اس کے کندھے سے ٹکا گئی۔ یار دور نہ جاؤ، اچھا بتاؤ چاچو کیسے ہیں؟ اب پاپا ٹھیک ہیں، لیکن بات نہیں کرتے کسی سے، بہت اداس رہنے لگے ہیں۔ میں اتنا ہنسانے کی کوشش کرتی ہوں، بس تھوڑا سا مسکرا کر دوبارہ سنجیدہ ہو جاتے ہیں۔ پتہ نہیں کب سب ٹھیک ہوگا، کب سب پہلے جیسا ہوگا۔ سحر افسردگی سے بولی، سب ٹھیک ہو جائے گا، اور سب پہلے جیسا بھی ہو جائے گا۔ حماد اس کے گالوں کو لبوں سے لگائے دلاسا دینے لگا۔ تم نے تانیہ کو دیکھا؟ مجھے اس کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ حماد تھوڑی دیر پہلے گزرے واقعے کو یاد کیے بولا، تم نے کہاں تانی کو دیکھا؟ مجھے وہ ابھی باہر ملی، بہت ہڑبڑائی ہوئی کہیں جا رہی تھی، مجھے اس کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ تم جاؤ اس سے بات کرو، اس سے پوچھو کیا مسئلہ ہے۔ میں مانتا ہوں اس سے غلطی ہوئی ہے، لیکن اس سے منہ موڑ لینا بھی تو کوئی عقل مندی نہیں۔ اگر ہم سب اس سے منہ موڑ لیں گے تو وہ ٹوٹ جائے گی، اور یہ نہ ہو کہ وہ اپنے ساتھ کچھ الٹا سیدھا کر لے۔ میں بھی کچھ دنوں سے نوٹ کر رہی ہوں، اپنے کمرے میں ہی بند رہنے لگی ہے، بہت کم باہر نکلتی ہے، اور کھانا بھی اپنے روم میں ہی منگوا لیتی ہے۔ وہ ابھی بچی ہے، عمر کے اس حصے میں انسان سے بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں، اور تم تو جانتی ہی ہو وہ کتنی ضدی ہے۔ اگر ہم اسے اپنے حال پہ چھوڑ دیں گے تو وہ مزید باغی ہو جائے گی۔ سچ پوچھو تو آج اس کی حالت دیکھ مجھے بہت دکھ ہوا۔ وہ کہیں سے بھی ہماری ہنستی کھیلتی تانی نہیں لگ رہی تھی۔ تمہیں یا چچی کو اس سے بات کرنی چاہیے، اسے سمجھانا چاہیے، ایسے اکیلے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ جاری ہے، لائک اور سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ کو یہ ناول کیسا لگا ہے۔ ڈسکرپشن میں میرے دوسرے چینل کا لنک ہے، اس پہ میرا انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں 1 سے 2 دنوں میں دوسرا ناول اپلوڈ ہونا شروع ہو جائے گا، تو کائنڈلی اس چینل کو بھی جا کے سبسکرائب کریں۔